अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की कराची में ताजिर बरादरी से मुलाकात हुई है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने दौरा कराची के दौरान ताजिर बरादरी से मुलाकात की। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना था, मैं 1 साल पहले आप सब लोगों से मुखातिब था और कहा था कि मायूस मत हो, मायूसी गुनाह है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की कराची में ताजिर बरादरी के साथ मुलाकात हुई है और आसिम मुनीर की जानिब से कहा गया है, मैं 1 साल से आप लोगों को कह रहा हूँ और आप लोगों से मुखातिब था कि मायूस मत हो, मायूसी गुनाह है। जी बिल्कुल, इस मौके पर मईशत के हवाले से ताजिर बरादरी के साथ अहम अमूर ज़ेर बहस आए और पाकिस्तान की खुशहाली के बारे में कभी उम्मीद नहीं छोड़नी आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया। माशरे में मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिशों को इज्तमाही काविशों से शिकस्त दी गई। पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में गैर मामूली सलाहियत रखता है, आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया। इसके अलावा आर्मी चीफ ने SIFC के किरदार को भी सराहा है। और हमारे साथ मौजूद हैं माहिर मईशत खाकान नजीब साहब। खाकान साहब, बहुत मशकूर हैं आपके वक्त के लिए। खाकान साहब, एतमाद का इजहार किया गया है दोनों ही जानिब से, आर्मी चीफ की जानिब से भी SIFC के जो किरदार है उसको सराहा गया, ताजिर बरादरी ने भी कॉन्फिडेंस जो है वो शो किया है ओवरऑल सूबाई हुकूमतों पर भी और वफाकी हुकूमतों पर भी। देखिए, पाकिस्तान का IMF इंगेजमेंट हो गई, पाकिस्तान की जो मैक्रो स्टेबिलिटी है वो दिखाई दी। अब वक्त वो है कि जो हमारे पाकिस्तान के डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हैं वो एक्साइट हों और बिलीव करें कि एक मैक्रो स्टेबिलिटी और अगले 3 साल के लिए ये भी कंफर्म है कि आपकी कोई डिफॉल्ट का खतरा नहीं है। IMF के एहदाफ देखें तो आपकी ग्रोथ जो है वो 0.2% नेगेटिव हुई, फिर 2.5% के करीब आई, अब इस साल 3% के करीब आ रही है। जो भी कंट्रीज अराउंड हैं उन्होंने सपोर्ट दे दी है आपको। पाकिस्तान का जो स्मगलिंग है उस पर काबू पाकर आपने रुपए की कदर को बेहतर किया है। फिर आप अगर आगे चलें तो एक इस वक्त स्टेबिलिटी जो है उसको सीमेंट करने के लिए लॉन्ग टर्म 37 मंथ एंगेजमेंट आपकी IMF के साथ हो गई है। अब वक्त वो है कि जो पाकिस्तान का कारोबारी तबका है वो ये बिलीव करे कि वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहता है, उसके लिए एंगेजमेंट एट एनी लेवल जो है वो हेल्पफुल है। अच्छा खाका साहब, ये जो हमारे फॉरेन रिजर्व्स में बेहतरी आई है और इस वक्त अगर हम बात करें तो पिछले 3 साल के रिकॉर्ड हाई है हमारे फॉरेन रिजर्व्स, इससे जो ओवरऑल हमारा इमेज है इंटरनेशनल मार्केट में वो भी बेहतर होगा। खाकान साहब से रब्ता बहाल करेंगे। नाज़रीन, आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की कराची में ताजिर बरादरी से मुलाकात हुई है। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने दौरा कराची के दौरान ताजिर बरादरी से मुलाकात की। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना था कि मैं 1 साल पहले आप सब लोगों से मुखातिब था और कहा था कि मायूस मत हों, मायूसी गुनाह है। और एतमाद में लिया गया है आर्मी चीफ की जानिब से इस मुल्क की जो ताजिर बरादरी है उनको भी और उनके मसाइल भी सुने और इस बात की यकीन दहानी भी कराई गई है कि एक बिज़नेस फ्रेंडली इन्वायरमेंट जो है वो क्रिएट किया जाएगा ताकि पाकिस्तान में स्मॉल बिजनेसेस हों या लार्ज बिजनेसेस हों, दोनों को ही फ़रोग मिल सके। आर्मी चीफ की जानिब से कहा गया, मुआशरे में मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिश करने वालों को शिकस्त हुई। सबको पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर भरपूर एतमाद और यकीन रखना चाहिए। पाकिस्तान अक़वाम आलम की सफ़ में अपना जायज़ मकाम ज़रूर हासिल करेगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कराची के दौरे के दौरान खिताब। आर्मी चीफ को कोर हेडक्वार्टर में हुक्काम की पाक फौज की ऑपरेशनल तैयारियों के हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। सिपा सलार ने कराची में इन्वेस्टा इंडस IT पार्क का इफ्तिताह भी किया। वज़ीर आला सिंध और सिविल सोसाइटी के हमायदीन की भी तकरीब में शिरकत। आर्मी चीफ से ताजरों की वफ्द की भी मुलाकात हुई। ताजरों और कारोबारी शख्सियात का मस्बत मुआशी आशारियों के हसूल पर SIFC पर इजहार एतमाद। मुआशरे में मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिश करने वालों को शिकस्त हुई है। सबको पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर भरपूर एतमाद और यकीन रखना चाहिए। इस पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मियां शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। जी मियां शाहिद, बताइएगा जो ताजिर और कारोबारी शख्सियात हैं उनकी जानिब से भी मस्बत मुआशी आशारी के हसूल पर SIFC पर इजहार एतमाद किया गया है, इसको आप कैसे देखते हैं, क्या कहेंगे इस मुतालिक? बिल्कुल, ये बड़ी डेवलपमेंट है और आर्मी चीफ की जो ताजरों से मुलाकात हुई है और उन्होंने दौरा कराची के दौरान ताजरों से मुलाकात की है, उन्होंने ख़ास तौर पर उसका जिक्र किया है कि मैंने 1 साल पहले ये कहा था कि उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना और मायूसी गुनाह है, मायूस नहीं होना। तो ये कोशिशें जो हैं वो रंग ले आई हैं और बहुत से जो है मामला वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि मुआशरे में मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिशों को इज्तिमाई काविशों से शिकस्त देनी होगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में गैर मामूली सलाहियत रखता है। ये बड़ी बात जो है वो आर्मी चीफ ने की है, क्योंकि पाकिस्तान में ज़राअत ऐसा शोबा है जिसमें गैर मामूली सलाहियत है कि वो मुल्क को खुशहाली की जानिब जो है वो ले जाएगा।
اور اس کے علاوہ پاکستان میں بڑا پوٹینشیل ہے مختلف معدنیات کا اور دیگر شعبوں میں، جس میں منرلز ہیں، معدنیات ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سے ایسے وسائل موجود ہیں پاکستان میں۔ بہت سے ایسے وسائل موجود ہیں پاکستان میں، ہمارے ساتھ موجود رہے گا۔ آپ کو بتائیں گے معاشرے میں مایوسی پیدا کرنے کی ناکام کوشش کرنے والوں کو شکست ہوئی ہے، سب کو پاکستان کے روشن مستقبل پر بھرپور اعتماد اور یقین رکھنا چاہیے۔ آرمی چیف کو کور ہیڈ کوارٹر میں حکام کی پاک فوج کی آپریشن تیاریوں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کراچی کے دورے کے دوران خطاب، سپہ سالار نے کراچی میں یونیورسٹی انڈس آئی ٹی پارک کا افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ اور سول سوسائٹی کے نمائندین کی بھی تقریب میں شرکت۔ آرمی چیف سے تاجروں کی وفد کی بھی ملاقات ہوئی ہے، جبکہ تاجروں اور کاروباری شخصیات کا مثبت معاشی اشاریوں کے حصول پر SIFC پر اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے۔ آرمی چیف کی جانب سے کہا گیا، پاکستان اقوام عالم کی صف میں اپنا جائز مقام ضرور حاصل کرے گا۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا کراچی کے دورے کے دوران خطاب، آرمی چیف کو کور ہیڈ کوارٹر میں حکام کی پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی، جبکہ سپہ سالار نے کراچی میں یونیورسٹی انڈس آئی ٹی پارک کا افتتاح بھی کیا۔ آرمی چیف سے تاجروں کے وفد کی بھی اہم ملاقات ہوئی ہے۔ تاجروں اور کاروباری شخصیات کا مثبت معاشی اشاریوں کے حصول پر SIFC پر اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے۔ معاشرے میں مایوسی پیدا کرنے کی ناکام کوششوں کو اجتماعی کاوشوں سے شکست دی گئی۔ آرمی چیف کی جانب سے اس مثبت پہلو کو اجاگر کیا گیا۔ پاکستان مختلف شعبوں میں غیر معمولی صلاحیت رکھتا ہے۔ آرمی چیف نے اس بات کو بھی اجاگر کیا کہ جو تاجر برادری ہے، جو کاروباری طبقہ ہے، اس کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا تاکہ ملکی معیشت جو ہے وہ مثبت سمت کی جانب گامزن رہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی کراچی میں تاجر برادری سے ملاقات، جس میں انہوں نے تاجروں کو درپیش مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا اور اس بات کی یقین دہانی بھی کرائی کہ پاکستان میں کاروبار دوست ماحول کو جو ہے وہ فروغ دیا جائے گا، اور چھوٹے کاروباری حضرات ہوں یا بڑے لیول پر کاروبار کرنے والے افراد ہوں، سب کو بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ دیا جائے گا تاکہ پاکستان پھلے پھولے۔ ہمارے ساتھ میاں شاہد صاحب موجود ہیں۔ میاں شاہد، پہلے رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ اچھا میاں شاہد، اگر ہم کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس کی بات کریں تو پاکستان کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے اس میں سرپلس کا ٹرینڈ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، اور یہ جو ڈیفیسٹ والا ٹرینڈ تھا وہ کافی کم ہوا ہے۔ کیا یہ اس وجہ سے ہے کہ جو ایکسپورٹ لیڈ گروتھ ہے اس کو انکریج کر رہی ہے اس وقت حکومت اور اس کے حساب سے پالیسیز بنا رہی ہے، یا ابھی اس کا کوئی اور وجہ بھی اس کے سامنے آئی ہے؟ دیکھیں، اس کی وجہ فوکس ہے۔ جو فوکس SIFC کے پلیٹ فارم سے حکومت نے کیا ہے، وہ ایک جو اور کاروبار پہ فوکس کرنا جو ہوتا ہے، اسی سے ہی جو ہے وہ سارے کام ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ جو معیشت پر باقاعدہ طور پر فوکس کیا گیا ہے، اور دوست ممالک جو ہیں ان سے تعاون جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور IMF کا بھی اس میں فیکٹر جو ہے وہ موجود ہے کہ وہاں سے بھی ہمیں قرض جو ہے وہ اس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ تو یہ تمام جو اشاریے ہیں، مثبت اشاریے معیشت کے، وہ اس جانب جو ہے وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے نہ صرف ترقی کی طرف گامزن ہونے جا رہا ہے، بلکہ جو معاشی طور پہ ہم پہلے گراوٹ کا شکار تھے وہ بہترین طریقے سے جو ہے وہ اوپر جا رہے ہیں، اور مثبت جو ہے وہ پیش رفت ہو رہی ہے۔ اور اس میں سب سے زیادہ جو فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ جو سرمایہ کار ہیں ان کا اعتماد بحال ہوا ہے کہ انہوں نے سرمایہ کاری کرنی ہے، ان کا سرمایہ محفوظ ہے، اس لیے ہی کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ یا جو بجٹری خسارے ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے وہ سرپلس کی جانب جا رہا ہے، اور یہی وجوہات ہیں کہ مزید بہتری کی طرف جو ہے وہ معاملات جائیں گے۔ آپ نے دیکھا کہ جو مہنگائی ہے وہ بھی کم ہو رہی ہے، اور SIFC کے پلیٹ فارم پر مختلف شعبوں میں جو انقلابی اقدامات کیے جا رہے ہیں